बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। आज रात दुनिया में 4500 बीमारियां हैं और इन तमाम बीमारियों की जड़ या बुनियाद टेंशन है। मेडिकल साइंस का दावा है कि जब कोई इंसान परेशान होता है, उसे टेंशन होती है या फिर वो किसी ज़हनी बेचैनी में मुब्तला होता है तो उसके मैदे में चंद केमिकल्स डेवलप हो जाते हैं और ये केमिकल्स बहुत जल्द बीमारी की शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। यूं वो इंसान किसी न किसी बीमारी, किसी न किसी मर्ज का शिकार हो जाता है। मेडिकल साइंस के माहिरीन का कहना है कि अगर आप सेहतमंद जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो आप टेंशन से बचने की कोशिश करें। आप अपने आप को परेशानियों से आजाद रखने की प्रैक्टिस करें। आप आखिरी सांस तक अच्छी, खूबसूरत और सेहतमंद जिंदगी गुजारेंगे। इन माहिरीन का कहना है कि टेंशन एक ऐसा जहर है जो आपकी जिंदगी, आपके लाइफस्टाइल और आपकी खुराक को जहरीला बना देता है और यूं आपकी हर खूबी, हर कामयाबी और हर अच्छाई मनफी हो जाती है। आपकी हर खूबी आपकी खामी बन जाती है। ख्वाजात, अगर हम इस फार्मूले को सियासत में रखकर देखें तो हमें मालूम होगा कि सियासत में भी 4500 खराबियां, बुराइयां या बीमारियां मौजूद हैं और इन तमाम बीमारियों, बुराइयों और खराबियों की जड़ या बुनियाद कंफ्यूजन है। जब इक्तदार के आला ईवानों में कंफ्यूजन पैदा होती है, जब मुल्क के साहिबान इक्तदार कंफ्यूज होते हैं, जब हुक्मरान बेक वक्त दो कश्तियों में सवार होने की कोशिश करते हैं, जब बरसे इक्तदार लोग बेक वक्त खुश्की और तरी, जमीन और पानी पर सफर करने की कोशिश करते हैं, या जब हुक्मरान मौन के पर लगाकर सूरज का माथा चूमने के लिए घर से निकलते हैं तो इक्तदार की दुनिया में एक केमिकल रिएक्शन होता है। इस केमिकल रिएक्शन से कंफ्यूजन पैदा होता है। ये कंफ्यूजन सैकड़ों हजारों अफवाहों को जन्म देता है और ये अफवाहें दीमक की तरह इक्तदार के चारों पाए चाट जाती है। चुनांचे पॉलिटिकल साइंस के माहिरीन का ख्याल है कि अगर कोई शख्स, कोई सियासी जमात या कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्यादा देर तक इक्तदार में रहना चाहती है या वो मुकम्मल तौर पर इक्तदार से लुत्फ अंदोज होना चाहती है तो उसे चाहिए वो मुल्क में अफवाहें ना फैलने दे। लेकिन यहां पर यह सवाल पैदा होता है कि क्या अफवाह 100% झूठी होती है? नहीं, इसका जवाब ना है, क्योंकि दुनिया की झूठी से झूठी अफवाह में भी थोड़ा बहुत सच जरूर होता है और यह सच जब कंफ्यूजन के साथ मिल जाता है तो अफवाह को पर लग जाते हैं और वो चंद दिनों में पूरे मुल्क में फैल जाती है। अफवाहों के बारे में कहा जाता है कि इसे आज तक दुनिया की कोई दीवार, कोई दरवाजा रोक नहीं सका। ख्वाजात, आजकल इस्लामाबाद में भी बेशुमार नई अफवाहें फैली हुई हैं। सबसे बड़ी अफवाह वजीर आजम की तब्दीली के मुताल्लिक है। अफवाह साजों का ख्याल है कि ऐवान सदर और वजीर आजम हाउस के ताल्लुकात में गर्मजोशी कम हो रही है। वजीर आजम यूसुफ गिलानी मिसाक जमहूरियत के मुताबिक 17वीं तरमीम बिलखसूस 58 भी खत्म करना चाहते हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आला क़यादत का ख्याल है कि हमें अभी मुनासिब वक्त का इंतजार करना चाहिए। अफवाह साजों का कहना है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ और APDM की जमातें इस मामले में वजीर आजम का साथ देने के लिए तैयार हैं। यह भी सुना गया है कि मुस्लिम लीग नून ने वजीर आजम को अपनी भरपूर हमायत का यकीन दिला दिया है, जबकि दूसरी तरफ वजीर आजम से इस्तीफा मांगा जा रहा है। मुल्क में यह अफवाह भी गर्म है कि वजीर दिफा चौधरी अहमद मुख्तार या स्पीकर कौमी असम्बली डॉक्टर फहमीदा मिर्जा नई वजीर आजम हो सकती हैं। इस्लामाबाद में यह अफवाह भी गर्म है कि कुछ दिनों कबल एक वफाकी वजीर और एक आला सरकारी अस्करी शख्सियत के दरमियान झड़प हुई थी और इस झड़प की वजह से दोनों अदारों के ताल्लुकात खराब हो गए हैं। यह अफवाह भी गर्म है कि पाकिस्तान के चंद आला ओहदेदार फाटा से फौज को वापस बुलाना चाहते हैं, लेकिन हुकूमत इसके लिए तैयार नहीं। यह अफवाह भी गर्म है कि मियां नवाज शरीफ गैर मकबूल बयान देकर अमरीकियों के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यह अफवाह भी गर्म है कि तमाम मुस्लिम लीगें एक बार फिर इकट्ठी हो रही हैं और मुस्लिम लीगियों के इत्तेहाद के बाद APDM की तमाम जमातों को मुश्तरका मुस्लिम लीग के साथ इत्तेहाद की दावत दी जाएगी। यह अफवाह भी गर्म है कि चौधरी शुजात हुसैन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जबकि चौधरी परवेज लाई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद करना चाहते हैं। यह अफवाह भी गर्म है कि पंजाब में सियासी तब्दीलियों का वक्त आ गया है और आने वाले चंद दिनों में लाहौर में नई सियासी तब्दीलियां लॉन्च कर दी जाएंगी। ये अफवाह एक बार फिर गर्म हो गई है कि शायद मुल्क में
قومی حکومت یا بنگلہ دیش ماڈل جیسی حکومت بنا دی جائے. اور اس وقت اسلام آباد میں یہ افواہ بھی پھیلائی جا رہی ہے کہ سینٹ کے ہر الیکشن سے پہلے پاکستان میں کوئی نہ کوئی بڑی سیاسی تبدیلی ضرور آتی ہے. آج حضرات، یہ افواہیں کون پھیلا رہا ہے، کیوں پھیلا رہا ہے، اور کیا ان افواہوں میں کوئی حقیقت بھی ہے؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس موضوع پر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں جناب عمران خان صاحب، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں شیخ رشید احمد صاحب، سربراہ ہے عوامی مسلم لیگ کے. خان صاحب، آپ کو جمہوریت کی طرف بڑھتے ہوئے خطرات محسوس ہو رہے ہیں اس وقت؟ جاوید، میں مارشل لا تو نہیں دیکھ رہا، یعنی کہ اگر وہ خطرہ مارشل لا لگنے کا تو وہ تو مجھے نہیں نظر آ رہا. وہ اس لیے کہ جنرل مشرف نے ایک فوج کو اتنا بدنام کیا اور فوج کے خلاف نفرتیں جو بھی انہوں نے قدم اٹھائے فاٹا میں، اور ایک لوگوں کو، عوام اور فوج کو آپس میں لڑا دیا. تو اس سے جو آج حالات ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ فوج سے کوئی خطرہ ہے. میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کو خطرہ اس طرح ہے کہ ایک لوگوں نے اتنی امید لگائی 18 فروری کو، اور ایک جنرل مشرف کی جگہ جمہوریت کے نام پہ ایک اسی طرح کی پاورز لے کے آصف زرداری آ گئے ہیں. وہی جنرل مشرف کی عدلیہ ہے، وہی 17th امینڈمنٹ ہے، اسی طرح کا جو پارلیمنٹ کی جو امپاور کرنا چاہیے تھا وہ نہیں ہے، اور یوسف رضا کے پاس وہی پاورز ہیں جو شوکت عزیز کے پاس ہیں. تو لہٰذا خطرہ ادھر سے ہے کہ دیکھیں نا، الیکشن ہوئی، لوگوں نے امیدیں لگائی جمہوریت کی، لیکن وہ چینج کوئی نہیں لوگوں کو نظر آیا، شکلیں بدل گئی، چینج نہیں آیا. تو آپ فیل کر رہے ہیں کہ حکومت جو اس کو خطرہ ہے کوئی اس وقت؟ دیکھیں، ایک جو جمہوری حکومت ہوتی ہے اس کے پاس صرف ایک طاقت، اگر اس نے پاور میں رہنا ہے تو پرفارمنس دے. پرفارمنس کے علاوہ ہم نے دیکھ بھی لیا کہ میاں نواز شریف نے 13th امینڈمنٹ لے کے آئے، 14th لے کے آئے، 15th پرپوز تھی، آنے والی تھی، لیکن انہوں نے ان کو بچایا نہیں. جو چیز ایک ڈیموکریٹ کو بچاتی ہے وہ اس کی پرفارمنس ہوتی ہے، یعنی کہ عوام کے لیے وہ کیا کرتا ہے. پرفارمنس سے مطمئن ہیں آپ؟ نہیں، پرفارمنس سے اگر مطمئن ہوتے تو یہ افواہیں جو آپ نے گنائی ہیں یہ ہونی تھی. یہ افواہیں کیوں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کچھ نظر نہیں آ رہا، کوئی کامیابی، کوئی آگے بھی کوئی گیم پلان نہیں نظر آ رہا. لیکن اگر یہ بھی نظر آئے کہ چلے مشکل وقت ہے، آگے کچھ امید نظر، وہی نہیں نظر آ رہی. اور یہ جو ہندوستان کا بھی ہوا ہے، اس میں جس طرح کی جو بیانات آئے ہیں، مثلا ڈی جی ISI کو بھجوا دینا، ایک ہی دم ایک فیصلہ کر لینا، پھر انڈیا کی وائلیشن ہو اس کو کہنا ٹیکنیکل وائلیشن، ٹیکنیکل فالٹ. تو یہ جو رسپانس آیا ہے، اس سے بھی ایک عوام کو لگا ہے کہ ہم لیڈر لیس ہے، لیڈرشپ نہیں. اگر آپ کو فیل ہو رہا ہے کہیں نہ کہیں گڑبڑ، شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا واقعی یہ جو اس قسم کی افواہیں پھیلی ہوئی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ رخصت ہو رہے ہیں، ان کی جگہ نیا وزیر اعظم آ رہا ہے، اس میں کوئی حقیقت ہے یا افواہ ہے صرف؟ دیکھیں جی، جمہوریت تماش بینوں کے گھیرے میں آئی ہوئی ہے، اور مخدوم بیچارے یا چادریں چڑھانے کے لیے ہیں یا چادریں چڑھوانے کے لیے ہیں. اور ان کا کیا رول ہے؟ ان کو جہاں بٹھایا جاؤ گے اگلے دن بھی آئیں گے، وہیں بیٹھے پائے جائیں گے. نہیں، ان کی جگہ پھر آپ کو لے آئیں دوبارہ؟ نہیں، مجھے لے آئیں، میں تو ٹھیک کر دوں، میں آپ کی طرح خراب کرنا کروں. 5 سال میں بڑا ٹھیک کیا کوئی میرا میں اپنی رائے ہے. اس طرح نہیں کیا کہ خود کچھ سیاستدان جتنی خرابی انہوں نے خود اپنی کی ہے کسی نے ان کی نہیں کی. دیکھیں، اب سب ہاتھ کاٹیں. میں کہتا تھا جب آصف زرداری کو ووٹ دے لو گے، میں وہ واحد سیاستدان تھا اس ملک کا جو کہتا تھا اس سے جان چھڑانی آپ کی مشکل ہو جائے گی. نہیں چھڑتی اس طرح آسانی سے جان. کس طرح چھڑتی ہے آپ کی؟ دیکھیں، 65% اقتدار میں نواز شریف شیئر لے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ تباہی کی جانب جا رہی ہے. مقبول قیادت اور حکمران قیادت دونوں کا پیمانہ جو ہے، اگر خواہش جو ہے وہ صرف اقتدار ہو، عوام کی فلاح و بہبود نہ، اور عوام کے لیے لارے لپیے ہوں، لوریاں ہوں عوام کے لیے. ابھی عمران صاحب سے میری بات ہو رہی تھی، میں نے یہ کہہ رہے تھے کہ بات کریں گے کہ بھئی یہ $34 پہ تیل ہے تو غریب کا خون کیوں پیس رہے ہو؟ بھئی چھوٹ دو اس کو. باقی یہ اس ملک میں سیاست جو ہے وہ پوائنٹ سکورنگ کی سیاست ہے. وقت آئے تو ہم کہہ دیتے ہیں کہ اجمل قصائی پاکستان میں یا فرید کوٹ میں